माशाल्लाह ताला। जिन लोगों ने अमजद साबरी का बचपन नहीं देखा होगा उनको आज ये तो महसूस हुआ होगा कि अमजद साबरी का बचपन कैसा होगा। एक शख्स थे दाइया कल्बी के नाम से, बाद में सहाबी हो गए, इस्लाम कबूल किया। जंगजू थे, एक जहाद पे गए, जहाद पे तो नहीं, एक मार्के पे गए हुए, बड़े सालों बाद वापस तशरीफ़ लाए तो उनके घर में बेटी का पैदा हो चुकी थी। बीवी ने बेटी का नहीं बताया किसी को कि बेटी पैदा हुई है, उसने बेटी को छुपा के रखा। वो घर आते थे, जाते थे, बाहर जाते थे, आते थे, वो बेटी उनसे छुप के रहती थी। तो लोगों ने, मोहल्ले वालों ने, कुछ और लोगों ने जान के बताया कि जनाब आप बड़े बेशर्म आदमी, ये मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ, लफ्ज़ों का एहतियात इस्तेमाल करते हुए लोगों ने उसको तंज किया कि ये क्या बेशर्मी है कि तुम्हारी तो बेटी है और तुम अपने आप को जंग पे लेकर जाते हो, जंगजू समझते हो। तो ये वो सारा वाक़या जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता रहे हैं कलमा पढ़ने से पहले। बहरहाल उनको अपनी बेटी मिली, वो तकरीबन कुछ 6-7 साल की थी बेटी। 6-7 साल छुप के रही। माँ का ताल्लुक़ अपनी बेटी से देखिएगा। फिर बेटी को लेकर गए तो रेगिस्तान में ले जाके तो वहाँ पे उन्होंने एक गड्ढा खोदा और गड्ढे के अंदर अपनी बेटी को डाला और गड्ढा खोदते रहे और फिर उसके ऊपर उन्होंने गड्ढे में रेत डालनी शुरू की। जो बेटियों और बेटों वाले वो ज़रा इस बात का एहसास करें। तो वो जब डाल रहे थे बेटी के ऊपर तो अपने लिबास पे भी कुछ रेत गिरती होगी, तो बेटी अपने नन्हे नन्हे हाथों से उस रेत को अपने बाप के कुर्ते पे से साफ करती रही। वो दफन हो गई। अल्लाह ताला ने मिराज पे जाते हुए इन चंद बच्चों को जो कि इस तरह से दफन हुए या तेल में जल के शहीद हुए, अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाया था। जब ये नबी के पास आए और ये वाक़या सुना रहे थे और अभी कलमा नहीं पढ़ा था, तो उन्होंने कहा नबी से, अब ये एहसास देखिएगा एक बाप का कैसा। उसने कहा या रसूलल्लाह, अब ये बात सुनते हुए ये जहन में रखिएगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी दाढ़ी मुबारक जो है वो आंसुओं से भरी हुई थी। वो बाप, दो बाप आपस में अपनी बेटियों की बात कर रहे हैं। कहा या रसूलल्लाह, अल्लाह कैसे माफ कर सकता है इस गुनाह को? हालांकि मुझे माफ करना है, लेकिन मुझे कैसे माफ कर देगा? मैं जब उस पर मट्टी डालता था तो मेरे जिस्म से मट्टी को हिलाती और उतारती थी। ये वो ज़माना है जिसको हम दौरे जाहलियत कहते हैं, जहाँ बाप बेटी को दफन तो कर रहा है लेकिन बेटी के गम में मेरे नबी के आगे आंसू तो। आज का ये दौर जिसमें कि माँ, बहन, बेटी, इनके तकद्दुस, इनके रिश्ते के ताल्लुकात, इनके आपस में मामलात किस तरफ को जा रहे हैं एक इस्लामी माशरे के अंदर। मैं अगर ये बात कहता हूँ ना कि हम लोग रियासत मदीना इंशाल्लाह बनेंगे, तो लोग समझते हैं ये सियासी या जज्बाती बात है। नहीं, खुदा की कसम ये ईमानी बात है। हमने रियासत मदीना बनना है, पाकिस्तान नहीं बनेगा इंशाल्लाह ताला। रास्ते का सफ़र है, कठिन है। हम भी अपनी बेटियों को दफन करने वालों, मैं नहीं ये जुमला कहता, हम भी जालिम लोग हैं, लेकिन क्या हम इस तरह से माफ़ी मांगते हैं कि अपने गुनाहों से कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे गुनाह को अल्लाह कैसे माफ़ करेगा? अपने उलमा से बात करते हैं, मेहमानों से बात करते हैं, देखते हैं वो इस बात पे क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम वज़ीर भाई, खैरियत से आप? जनाब इंतहाई मोहतरम इकबाल नक्शबंदी भाई तशरीफ़ लाए हुए हैं। हुज़ूर अस्सलाम वालेकुम, तबीयत बखैर? हमारे पास पहली दफ़ा तशरीफ़ लाए हैं मुफ्ती फ़ज़ल सुबहान साहब, अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं? अल्लाह ताला ने कहा, अल्लाह ताला के रसूल ने कहा है कि जो मेरा ज़िक्र करता है अल्लाह उसके चेहरे को रोशन कर देता है। तो ये 3 चेहरे तो रोशन हमारे पास मौजूद हैं। रबाब हमारे साथ हैं, सलमान आलम, सलमान बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। मतलब आपको शर्म करनी चाहिए कि आप इतने दिनों बाद तशरीफ़ लाए हैं, माजरत के साथ। वालेकुम अस्सलाम। मतलब ये बिल्कुल ऐसी बात है कि आप, मैं ससुराल तो नहीं कह सकता, लेकिन तुम अपनी माँ की गोद को छोड़ के चले गए। आपको हया करनी चाहिए, हम बुलाएं ना बुलाएं आपको आना चाहिए। नहीं इंशाल्लाह, बाकी मैं भी मिस कर रहा था इंशाल्लाह। हम वाकई बहुत याद करते हैं, मिस करते हैं, दुनिया जहान मिस करती है। सारे भाई अस्सलाम वालेकुम। हुजूर अक़दस आपसे इब्तिदा कर लूँ, अगर आप फरमाइए, आपको क्या लगता है कि इस वक्त अगर मैं देखूँ ना, तो ये बुनियादी तौर पे मेरे गिर्द जो सारे लोग बैठे हुए हैं, टेक्नीशियंस अगर निकाल दूँ तो सब जर्नलिस्ट हैं। इन जर्नलिस्ट को यकीन कीजिए कि उन ख़बरों को छांटते हुए परेशानी के पसीने आते होंगे कि ये स्टोरी ना बताएं, ये बताने के काबिल नहीं है। 12 साल का बच्चा, 10 साल की बच्ची, माँ के अपने गुनाह, बाप के अपने गुनाह, वो रिश्ते जिनको कि हम महरम रिश्ते कहते थे,
یقین کیجئے کہ اس معاشرے کے اندر یہ معاشرہ جو ہے، یہ میں بات آپ سے مذاق میں نہیں کہہ رہا، نہ میں آپ کو بات یہ طنز میں کہہ رہا ہوں، یہ بات رپورٹڈ بات ہے، اسٹیٹسٹکلی رپورٹڈ بات ہے، اور اگر آپ گوگل کرنا چاہیں تو گوگل کر لیں کہ کتنے فیصد رشتے جو غلاظت کی نظر ہوتے ہیں اس ملک کے اندر وہ بنیادی طور پہ محرم رشتے ہیں. میں اس کی ریشو بتاؤں تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے. 82%. باقی ہیں وہ 22% باقی بھی ہیں، یہ 82%. یہ وہ رشتے ہیں جن پہ کہ آپ کو اعتماد تھا، یہ میرا باپ ہے، یہ میرا بھائی ہے. ہم جس زمانے سے گزرے ہیں، ہم تو سڑکوں پہ اور گلیوں میں بھی رشتے جو ہے وہ اگر نبھاتے تھے تو اب بھی نبھاتے ہیں. لیکن یہ کیا ہوا کیا کہ اس معاشرے میں مفتی صاحب رشتوں کے تقدس کی وہ فوقیت کیوں نہیں رہی؟ اگر ہے تو مجھے بتائیے کہ میں غلط ہوں، ورنہ اگر نہیں ہے تو اس کی کوئی وجوہات ہیں؟ ہمیں کیا ہو گیا؟ الحمدللہ الذی خلق کل شیء بقدر وغفر ذنوب المستغفرین لا سیما بسحر. دیکھیں، سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ اللہ کریم نے اپنی عبادت کے بعد جو سب سے زیادہ ترجیح دی وہ حقوق العباد کو دی. بے شک 15ویں پارے میں سورہ اسراء اور بنی اسرائیل میں فرمایا وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. اسی طرح قرآن کریم کی ایک آیت میں فرمایا الَّذِينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ. کہ وہ لوگ یہ ہیں احکامات. جی ہم احکامات سے دور کیوں ہو گئے یہ فرمائیے. اگر تھوڑی تمہید کے ساتھ بات ہو جائے تو انشاءاللہ اسی کی طرف آ رہا ہوں. فرمائیں وہ لوگ جو اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں اور رشتہ داریوں کو ختم کرتے ہیں تو ان کے بارے میں فرمائیں اولئک هم الخاسرون. بنیادی طور پر لوگ قطع رحمی کیوں کرتے ہیں یا رشتوں کے تقدس کو پامال کیوں کیا جاتا ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ خوف خدا کا ایلیمنٹ دل سے نکل گیا. اگر کسی کے دل میں خوف خدا ہوگا تو وہ کبھی بھی رشتوں کی جو پامالی ہے اس کی طرف نہیں جائے گا. ٹھیک، آپ کا پیغام آ گیا. حضور اقبال بھائی، یہ میں بات کو بڑھاتے ہوئے کہہ رہا ہوں، خوف خدا دل سے نکل گیا اس لیے رشتوں کی پامالی شروع ہوگی. اگر خوف خدا نکل گیا ہوتا تو روزوں میں جو اتنے آپ کے دسترخوان لگے ہیں یہ نہ لگتے، جو لوگ آٹا مفت لے لے کے بیچ رہے ہیں لوگوں کو دے رہے ہیں وہ نہ دیتے، لوگ جو تہجد کے وقت جو ہے وہ اٹھے ہوتے ہیں عبادت کر رہے ہوتے ہیں اور تراویح پڑھ کے گھر گئے ہوتے ہیں وہ نہ کرتے. تو خوف خدا تو آپ کو پیرنٹلی اس معاشرے میں برابر نظر آ رہا ہے. پھر تقدس خوف خدا کے نہ ہونے کی وجہ سے تو نہیں ہے نا، ورنہ روزے بھی نہ ہوتے اس ملک میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ وقفا والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد اما بعد الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نبی اللہ. بلال بھائی بہت شکریہ آپ کا کہ آپ کا یہ خوبصورت پروگرام. سب سے پہلے تو جناب کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ کئی سالوں کے بعد الحمدللہ پھر ہم کراچی میں اکٹھے بیٹھے ہیں. اللہ سے دعا کیجیے اللہ توفیق بھی دے ہمیں، توفیق عطا ہدایت کے فرمائے، ساتھ توفیق بھی خدا تعالیٰ ان محبتوں کو قائم رکھے. آپ کا پروگرام الحمدللہ سال بھر جو چلتا ہے لوگ جناب سے دنیا بھر سے محبت کرتے ہیں، پیغام دیتے ہیں. اس میں صوفی اعظم کی خوشبو بھی آتی ہے. آپ کے پروگرام میں تصوف پہ زیادہ کام ہوتا ہے آپ کا، اور آپ معاشرے کو بھی نظر انداز نہیں کرتے کہ معاشرہ بھی ضروری ہے، اس کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے. میں آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں، ساری تمہید نہیں باندھتا، بس آپ کا بلال کتب تو ہیں بھی ہیں، آپ کا سید ہونا میرے لیے کافی ہے. اور میں ہمیشہ کہتا رہتا ہوں ہمارے ہاں سادات کرام کا بڑا ادب ہوتا ہے.